तमाम देखने वाले और सुनने वाले दोस्त अहबाबों को सैयद नूर अली शाह की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो नाजरीन, आज आपकी खिदमत में दौलत की देवी का अमल लाया हूं। एक इतना आसान, एक इतना ताकतवर अमल के जिसे करके आप दौलत की देवी को हाजिर कर सकते हैं, और एक ऐसी दौलत की देवी कि जो आपको इतनी दौलत ला कर देगी, इतनी दौलत ला कर देगी कि आप सारी जिंदगी बैठ कर खाएं तो आपसे ख़त्म नहीं होगी। इस दौलत की देवी के पास इतनी दौलत है, इतनी दौलत है कि आप सोच भी नहीं सकते। जब ये हाजिर होती है तो अपने साथ इतनी दौलत लाती है कि इंसान हैरान हो जाता है। इसके पास इतनी दौलत है कि मैं इस दौलत की देवी की जितनी तारीफ़ें करूँ कम है, जितनी तारीफ़ें करूँ कम है। ये आपको देगी तो कुछ नहीं सिवाय दौलत के। ये आपको सिर्फ और सिर्फ दौलत देगी और ये आपका कोई भी काम नहीं करेगी। आपकी एक अच्छी दोस्त बन के रहेगी। जब भी आपको दौलत की ज़रूरत पड़ेगी उसी वक्त आपको ये दौलत ला कर देगी। तो अक्सर लोग मुझे ये कहते हैं कि शाह साहब, जब आपके पास दौलत की देवी है तो आपको क्या ज़रूरत है यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करने की, हमें अमल बताने की? आपके पास तो हर चीज़, आपको ज़रूरत ही क्या है कि आप हमें हमारी रहनुमाई करें? तो देखें, मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ है। अब ये चीज़ें मेरे पास नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास शुरू से ये चीज़ें हैं। और मुझे अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी चीज़ की कमी नहीं है। अल्लाह ताला ने मुझे हर चीज़ दी है। मेरे पास कारें, बंगले, गाड़ियाँ, ज़मीनें, हर चीज़ अल्लाह ताला की दी हुई हर चीज़ है मेरे पास। तो बताने का मकसद ये है कि यूट्यूब पे वीडियोस अपलोड करता हूँ, अमल बताता हूँ, तो सिर्फ आप लोगों की रहनुमाई के लिए, आप लोगों की भलाई के लिए। मुझे आपसे कोई भी लालच नहीं है, 1 रुपया की भी लालच नहीं है। मैं वीडियोस अपलोड करता हूँ बिना लालच के करता हूँ। बहुत सारे आमिल वीडियोस अपलोड करते हैं, लालच रख कर वीडियोस अपलोड करते हैं, लेकिन यकीन करें या ना करें, मुझे आपसे कोई भी लालच नहीं है। मैं बस चाहता हूँ कि मेरी वजह से किसी का काम हो जाए, मुझे कोई गरीब शख्स दुआएं दे। मुझे सिर्फ और सिर्फ दुआओं की ज़रूरत है। मैं अक्सर वीडियोस में बताता रहता हूँ कि मुझे सिर्फ और सिर्फ दुआओं की ज़रूरत है और मुझे किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आपको बता दूं कि एक शख्स मेरे पास है, मैं आपको उसकी पूरी कहानी बताता हूँ। वो शख्स बेचारा था सऊदी अरब का, बुजुर्ग था, और वो मेरे आस्थाने पर आया और मुझे कहने लगा कि आते साथ ही, यकीन करें, इतना रो रहा था कि मैं आपको क्या बताऊँ। तो मैंने उसे कहा कि तू क्यों रो रहा है, तू मुझे अपनी वजह बता रोने की। तो वो बड़ी देर रोया। रोने के बाद जब चुप हुआ तो तब मैंने उससे पूछा कि क्यों रो रहा है, बता तू क्या मसला है। तो वो कहने लगा कि शाह साहब, मैं इतना अमीर था कि डेली में 50-50 गरीबों को भी रोटी खिलाता था, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता था। अब कहने लगे शाह साहब, मेरे पास खुद खाने के लिए पैसे नहीं हैं। तो वो कहने लगा कि शाह साहब, मेरे पास दौलत थी, वो कर दी मैंने अपने बेटों के नाम। तो बेटों ने जो है मुझे घर से बाहर निकाल दिया। अब मेरे पास कह रहा है कि शाह साहब खाने तक के पैसे नहीं है। वो कह रहा है कि शाह साहब, मैं आपके पास बड़ी मुश्किल तक आया हूँ, किसी से मांग के पैसे आपके पास आया हूँ। तो तकरीबन 5 से 6 हज़ार वो अपने साथ लेकर आया था, जिसमें उसने किराया खर्चा भी किया था, और तकरीबन 3-1 हज़ार उसकी जेब में थे। तो वो यकीन करें या ना करें, इतना शख्स रो रहा था, कहता कि शाह साहब, मैंने अपने बच्चों को ज़िंदगी में कभी भी किसी चीज़ की कमी नहीं आने दी, एक टॉफ़ी तक की कमी नहीं आने दी। वो कहता है शाह साहब, आज तक ज़िंदगी में मेरे बच्चों ने मेरे से जो चीज़ मांगी है, जो चीज़ उन्होंने मुंह से निकाली, वही चीज़ मैंने उनको ला के दी है, और आज उन्होंने मुझे घर से भी बाहर निकाल दिया। तो यकीन करें, इतना रो रहा था। फिर मैंने आखिरकार उसे चुप कराया। मैंने कहा, तेरी जेब में कितने पैसे? वो कहने लगी शाह साहब, ये 3 हज़ार। तो मैंने उसे कहा कि जा मेरे शागिर्द के साथ जा, बकरे का गोश्त लेके आ। तो वो उसी वक्त गया मेरे शागिर्द के साथ, बकरे का गोश्त लेकर आया, और उसी वक्त मैंने उसे कहा कि अपने हिसार लगा। उसने हिसार लगे, हिसार में बैठा बकरे का गोश्त लेकर। तो उसी वक्त दौलत की परी मैंने उसे दी है। उसके पास दौलत की परी आई है, मैंने अमल किया तो उसको मैंने दौलत की परी दी है। और यकीन करें, वो शख्स इतना खुश हुआ कि आप सोच भी नहीं सकते। और मुझे इतनी उसने दुआएं दी हैं कि मैं आपको क्या बताऊं। यकीन करें, जब परी मिल गई है तो फिर भी रो रहा था, कह रहा था कि शाह साहब, मैं ये आपका एहसान ज़िंदगी भर भी नहीं उतार पाऊंगा। मैंने कहा, मेरा कोई एहसान नहीं है, बस अगर इंसान अमीर होता है तो भी अल्लाह ताला की तरफ से होता है, अगर गरीब भी होता है तो भी अल्लाह ताला की तरफ से होता है। बस आप हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा क्या करें।
یہ چیزیں ایک بہانہ ہے، مین دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، یہ چیزیں ایک بہانہ ہے انسان کا۔ تو اسی طرح ہی ہوتے ہیں یہ چیزیں، ان کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے بقایا۔ یہ نہیں کہ آپ روئیں گے دھوئیں گے ان چیزوں سے مل جائے گی۔ وہ شخص بیچارہ مجبور تھا، اور یقین کریں بہت اس نے محنت کی ہے میرے تک آنے کے لیے۔ میں نے اس کا سارا کچھ دیکھا ہے، اس نے اتنی مشکلاتوں کا سامنا کیا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں۔ تو کچھ باتیں آپ کو یہ سمجھانی ہوتی ہیں، سٹوری آپ کو میں سمجھا دوں، کیونکہ آپ بھی تھوڑا دھیان کیا کریں، جھوٹے عملوں سے بھی بچا کریں، اور بھی ہر چیز کا میں آپ کو سٹوری سناتا ہوں اس لیے تاکہ آپ کی رہنمائی ہو اچھی طرح سے۔ یہ سٹوریاں، یہ باتیں آپ کو کوئی بھی عامل نہیں سنائے گا، نہ ہی کوئی سمجھائے گا، صرف سید نور علی شاہ آپ کو سمجھائے گا، آپ کی صحیح طرح سے رہنمائی کرے گا۔ کیونکہ دیکھیں مجھے آپ لوگوں سے لالچ نہیں ہے، بقایا جو ہوتے ہیں لالچ رکھنے والے وہ بس ویڈیوز اپلوڈ کر کے چلے جاتے ہیں کہ بھائی ابھی فون آئے گا، ابھی ہم ان سے پیسے لے لیں گے، بس اس کے بعد پھر بلاک۔ اس طرح کے کام ہم نہیں کرتے، نہ ہی ہمارے والدین نے ہمیں سکھایا کہ اس طرح کے کام کرو۔ بقایا عمل آپ نے کچھ یوں کرنا ہے، یہ دولت کی دیوی کا عمل ہے، صرف 2 لفظ سے آپ نے دولت کی دیوی کو حاصل کرنا ہے، عمل بہت آسان ہے۔ تو کرنا کچھ یوں، سب سے پہلے آپ نے کسی بھی ایک اکیلے کمرے میں آ جانا، یا ویران جگہ جا سکتے، اپنی چھت پر بھی سمجھ کو کر سکتے۔ عمل اس جگہ کیا کریں جس جگہ نہ کوئی آپ کو دیکھ رہا ہو نہ کوئی سن رہا ہو، اس بات کا ہم نے خاص خیال رکھنا۔ تو کسی بھی ایسی جگہ پر آ جانے کے بعد آپ نے ایک حسار لگانا ہے۔ حسار آپ چاک سے بھی لگا سکتے ہیں، کوئلے سے بھی لگا سکتے ہیں، مٹی سے بھی لگا سکتے ہیں، کسی بھی چیز سے آپ حسار لگا سکتے ہیں۔ حسار لگاتے وقت آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھ کر آپ نے حسار میں بیٹھ جانا۔ بیٹھنے کے بعد صرف اور صرف ان 2 لفظ کا ورد کرنا ہے، دولت کی دیویا، دولت کی بارش پا۔ اس منتر کو آپ نے صرف اور صرف 3300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 3300 مرتبہ آپ جیسے ہی تعداد پوری کریں گے تو اس وقت دولت کی دیوی آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی۔ آپ نے اپنے سامنے تھوڑا سا گولڈ رکھ لینا ہے، بے شک ایک انگوٹھی گولڈ کی رکھ لیں، یا ایک چین گولڈ کی رکھ لیں، یا جتنا بھی آپ کے پاس، یا ایک چوڑی گولڈ کی رکھ لیں، کچھ نہ کچھ آپ کے پاس گولڈ کی ہونی چاہیے، بے شک انگوٹھی ہے، کوئی بھی چیز ہو گولڈ کی، وہ چیز آپ نے اپنے سامنے رکھنی ہے۔ جب دولت کی دیوی حاضر ہو تو وہ اپنے ساتھ اتنی دولت لائے گی کہ آپ کا کمرہ بھی بھر جائے گا دولت سے۔ یہ میں جھوٹ نہیں بول رہا، یہ میں سچ بات کر رہا ہوں، آپ آزما سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، نہ مانے تو کر کے دیکھ، جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے، نہ مانے تو مر کے دیکھ۔ تو دولت جو لائے گی وہ آپ کو دولت نظر آئے گی، لیکن آپ اسے ہاتھ لگائیں گے وہ آپ کے ہاتھوں میں نہیں آئے گی دولت۔ آپ کو پہلے دولت کی دیوی سے اجازت لینی پڑے گی۔ وہ انگوٹھی ہے یا کوئی چین ہے یا کوئی لاکٹ ہے، کچھ بھی ہے، کڑا وغیرہ کچھ بھی ہے، وہ آپ نے دولت کی دیوی کو دے دینا ہے۔ اسے کہنا ہے کہ تمہارے لیے تحفہ ہے، تو وہ کہے گی کہ اب میں آپ کو کیا تحفہ دوں، تو آپ نے اسے کہنا ہے کہ مجھے دولت دو۔ اسے اپنی پریشانی کا اظہار کرنا ہے، جتنا آپ زیادہ مجبور پریشان ہوں گے اتنا زیادہ وہ آپ کو دولت دے گی۔ تو امید ہے کہ آج والا عمل آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آئے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس عمل کی اجازت میں اسے دوں گا جو میری ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کرے گا، اور میں اس عمل کی اجازت کسی کو بھی نہیں دوں گا، جو شیئر کرے گا اسے اجازت ہے۔ اور اگر آپ عمل نہیں کر سکتے تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے، جو لوگ آؤٹ آف کنٹری سے ہیں، جو میرے بہن بھائی پریشان مجبور ہیں، جن کے پاس ٹائم نہیں، جگہ نہیں ہے، وہ مجھ سے رابطہ کر کے حاضر لے سکتے ہیں۔ آپ کو میں ایک بار پھر سے کہہ رہا ہوں، جھوٹے عملوں کے پاس آپ نہ آ جائیں۔ خواہش ہے تو میرے پاس ہے، میں آپ کو حاضر کرواتا ہوں۔ کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو ان جھوٹے عملوں کے پاس جانے کی، نہ ہی آپ کو کچھ دیں گے۔ تو مجھے تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھنا، دیجیے اجازت، شکریہ، السلام علیکم۔